व्हाट्स अप स्टूडेंट्स, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम लेक्चरर फ़िज़िकल एजुकेशन का जो इंटरव्यू होता है पीपीएससी का या एफपीएससी का, उसका मैं आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करूंगी कि जिस लड़की ने पूरे लाहौर में फ़र्स्ट मेरिट हासिल किया है, उसका जो इंटरव्यू एक्सपीरियंस है मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। उसकी ही वॉइस में आप सुनिएगा उसकी वॉइस। और उस लड़की ने 2 इंटरव्यू दिए थे, पहले भी तब बैड लक हुई थी, लेकिन इस बार उसने पूरे लाहौर में फ़र्स्ट मेरिट हासिल किया है। और उस बंदी ने अपने दोनों इंटरव्यूज़ शेयर किए हैं, एक्सपीरियंस शेयर किया है, कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आप जो है अभी इस वीडियो को देखें, लेट्स वॉच। और एक बात मज़ीद कि उसकी जो आवाज़ है इसमें वो बहुत ज़्यादा धीमी है, तो आप अपने थोड़ा सा कंसंट्रेट कीजिएगा, मोबाइल को अपने कान के साथ लगा के आप सुन सकते हैं। तो जी ये है उसकी ऑडियो। अस्सलाम वालेकुम। पीपीएससी का जो मेरा पहला इंटरव्यू हुआ था उसमें मुझसे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए थे और टोटल सिर्फ मेरा 5 to 7 मिनट्स का इंटरव्यू था, इससे ज़्यादा का नहीं था। तो जो चेयरमैन थे उन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा, आपका एरिया कौन सा है, मेरा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है। डिस्ट्रिक्ट जो था वो शेखुपुरा था। फिर उन्होंने डिस्ट्रिक्ट से अकॉर्डिंग पूछना शुरू कर दिया कि डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा फ़ेमस फॉर किस लिए फ़ेमस है वो। मैंने बताया हिरमनार की वजह से फ़ेमस है। फिर उन्होंने कहा हिरमनार क्यों बनाया गया, किसने बनाया। फिर उन्होंने पूछा कि पाकिस्तान में आइन कौन सा है, वो 1973 का आइन, और उसमें कौन कौन सी चेंजिंग हुई ये पूछा, मतलब रिसेंटली तरमीम कौन कौन सी हुई, ये उस वक़्त मुझे नहीं आता था। उसके बाद उन्होंने मुझसे पूछा कि यौम दिफ़ा क्या होता है, यौम तकबीर क्या होता है, इनके पीछे क्या फ़िलॉसफ़ी है, ये चीज़ें पूछी। इतना ही उसने मुझसे पूछा और मोस्टली क्वेश्चन मैंने उनके मिस किए थे जनरल नॉलेज के। उसके बाद सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट जो थे उन्होंने मुझसे क्वेश्चन तब पूछा था कि आपकी गेम कौन-सी है, कभी कोई आपने ज़िंदगी में कोई गेम खेली है? तो मैंने बताया कि मैं रग्बी खेलती रही हूँ नेशनल लेवल पे। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि रग्बी का रिसेंटली चैम्पियन कौन है, और रग्बी से रिलेटेड ही 4-5 क्वेश्चन पूछे कि रिसेंट उसका चैम्पियन कौन है। और मैंने बताया न्यूज़ीलैंड है, तो वो उन्होंने बताया कि न्यूज़ीलैंड का एक बिहेवियर है उसकी टीम का, उसको बिहेवियर को क्या कहते हैं, मैच से पहले वो करते हैं, तो उसको हक्का कहते हैं। उसके बारे में उन्होंने पूछा। फिर उन्होंने पूछा कि क्या-क्या चाहिए होता है रग्बी की टीम डेवलप करने के लिए, फ़िज़िकली कौन-कौन से कंपोनेंट चाहिए होते हैं। मैंने नाम लिया पावर का, एंड्योरेंस का। उन्होंने फिर पूछना शुरू कर दिया व्हाट इज़ पावर और हम इसको किस तरह से डेवलप कर सकते हैं। बस इतने क्वेश्चन पूछे उन्होंने। फिर जो सेकंड एक सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट थी वो फ़ीमेल थी और उन्होंने मुझसे सवाल पूछा था कि व्हाट इज़ द फ़िलॉसफ़ी ऑफ फ़िज़िकल एजुकेशन, फ़िज़िकल एजुकेशन की फ़िलॉसफ़ी क्या है। तो टोटल जो मेरा पहला इंटरव्यू था वो इतना ही था और ये तकरीबन 5 से 7 मिनट का था, इससे ज़्यादा का नहीं था। इसके बाद जो मेरा सेकंड इंटरव्यू हुआ है अभी रिसेंटली जो हुआ है, जो मैंने क्लियर किया है, उसमें उन्होंने मुझसे जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे चेयरमैन ने, वो लकीली मुझे आते थे। उन्होंने मुझसे पूछा पहले तो कि आपने 2019 से अब तक क्या किया। मेरी जो डिग्री थी वो 19 तक की थी, तो मैंने बताया मैंने सीटीआई की जॉब की है डिफरेंट कॉलेजेस में। फिर उन्होंने पूछा कहाँ-कहाँ की है, और फिर उन्होंने पूछा कि आपके स्टूडेंट्स का क्या रिज़ल्ट रहा। उसके बाद सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट क्वेश्चन पूछने लग गए। उन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा कि आपका फ़ेवरेट सब्जेक्ट कौन-सा है, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट ने। मैंने बताया कि स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन। तो फिर उन्होंने पूछा कि न्यूट्रिशन में आप किस न्यूट्रिएंट पे बात करना चाहेंगे, मैक्रो पे, माइक्रो पे। मैंने कहा मैक्रो न्यूट्रिएंट पे। फिर उन्होंने पूछा व्हाट इज़ मैक्रो न्यूट्रिएंट, मैंने बताया। फिर उन्होंने पूछा कौन से मैक्रो न्यूट्रिएंट पे बात करना चाहेंगी, मैंने कहा मैं कार्बोहाइड्रेट पे बात करना चाहूँगी। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कार्बोहाइड्रेट की कंपोज़िशन के बारे में, वो बताया मैंने। फिर उन्होंने मुझसे ग्लाइसेमिक इंडेक्स का पूछा कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होती है, मैंने वो बताया। फिर उन्होंने मुझसे कार्बोहाइड्रेट लोडिंग का पूछा कि ये क्या होती है और ये हम क्यों करते हैं। मैंने बताया कि ये इसलिए की जाती है। फिर उन्होंने कहा कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग जो है वो कौन से इवेंट के लिए की जाती है। मैंने बताया कि ये एंड्योरेंस इवेंट्स के लिए की जाती है। उन्होंने कहा कि अगर एक मैच चल रहा है, वो 30-35 मिनट का मैच है, तो क्या उसमें कार्बोहाइड्रेट लोडिंग का फ़ायदा होगा। मैंने कहा नहीं होगा, क्योंकि ये है ही 90 मिनट से ज़्यादा की एक्टिविटी के लिए। कोई भी मैच या कोई भी जो स्पोर्ट्स है जो 90 मिनट से ज़्यादा की होगी, उसके लिए हम कार्बोहाइड्रेट लोडिंग कहते हैं। तो उन्होंने कहा स्प्रिंट्स के लिए ये यूज़ होगा या नहीं। मैंने बताया कि नहीं होगा, डेफ़िनेटली कोई फ़ायदा नहीं है इसका उसके लिए।
پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کی گیم کون سی ہے، میں نے بتایا وہی رگبی۔ پھر انہوں نے پوچھا کس لیول پہ کھیلی ہے، میں نے کہا نیشنل۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ کیا پوزیشن تھی آپ کی، میں نے کہا گولڈ میڈلسٹ ہوئے تھے ہم۔ پھر انہوں نے اس چیز کو تھوڑا اپریشیٹ کیا تھا۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھنا شروع کر دیا کہ وہی بات پوچھی کہ کون چیمپئن تھا، تو اس دفعہ جو چیمپئن تھا وہ ساؤتھ افریقہ تھا، اس کا بتایا میں نے۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ جو موسٹ فیمس ٹیم ہے وہ کون سی ہے، چیمپئن تو یہ ہے، جو موسٹ فیمس ہے اس کے بارے میں بتایا۔ تو جو موسٹ فیمس تھی وہ نیوزی لینڈ تھی، اس کا بتایا میں نے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ اگر آپ کو کوچنگ دے دی جائے رگبی کی کس طرح کروائیں گی، کون کون سے کمپوننٹس پہ آپ زیادہ کام کریں گی اور اس کے لیے کون سے ٹریننگ پرنسپل یوز ہوں گے۔ میں نے بتایا پلائیومیٹرک ٹریننگ یوز ہوگی، سرکٹ ٹریننگ یوز ہوگی، یہ اس طرح کے سارے پرنسپل بتائے، اور بتایا کہ ہم اس سے یہ ڈیولپ کر لیں گے، اس سے انڈیورنس ڈیولپ کرے گی، جیسے پلائیومیٹرک سے پاور ڈیولپ ہو جاتی ہے، اس طرح سے انہوں نے پوچھا۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا جو دوسرے سبجیکٹ اسپیشلسٹ تھے، انہوں نے پوچھا، وہ ایکچولی ٹریک اینڈ فیلڈ کے اسپیشلائز تھے، انہوں نے مجھ سے ٹریک اینڈ فیلڈ کے ہی سارے کویشچن پوچھے تھے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ٹریک اینڈ جو ہوتا ہے ایک 400 میٹر کا، اس کی خصوصیات بتائیں پہلے تو۔ میں نے انہیں بتایا کہ اتنا ایریا چاہیے ہوتا ہے، انہوں نے کہا ایریا ہے ہمارے پاس، ٹریک بن گیا، اب اس کے اندر کیا ہے مجھے یہ بتائیں۔ اور میں نے بتایا کہ اتنی لینس ہوتی ہیں، ان کی میجرمنٹ یہ ہے، اسٹریٹ ہوتی ہے، کرو ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اسٹریٹ میں بھاگنا آسان ہے یا کرو میں، تو میں نے کہا کہ اسٹریٹ میں بھاگنا آسان ہے، کرو میں بھاگنا مشکل ہوتا ہے۔ میں نے پوچھا کہ کرو میں بھاگنا مشکل کیوں ہوتا ہے، تو میں نے بتایا کہ کیونکہ ہم سڈن ڈائریکشن چینج کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ڈائریکشن چینج کرتے ہیں، اس کے علاوہ اور کیا وجوہات ہیں۔ میں نے بتایا کہ ایئر کا بھی کچھ افیکٹ ہوتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے، مان لیا کہ ایئر کا بھی افیکٹ ہے، لیکن اور بھی کوئی وجہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے کرو میں بھاگنا مشکل ہوتا ہے۔ میں نے بتایا پھر سینٹریفیوگل فورس کا، کہ سینٹریفیوگل فورس اور سینٹریفیٹر فورس کی وجہ سے جو ہے نا ہمیں دائرے میں بھاگنے میں تھوڑی مشکل ہوتی ہے سینٹریفیوگل فورس کی وجہ سے، کہ وہ ہمیں آؤٹ آف دا سرکل موو کرتی ہے سینٹریفیوگل فورس۔ پھر انہوں نے کہا تھا یس۔ پھر انہوں نے مجھ سے کویشچن پوچھا ٹریمپولائن کیا ہوتا ہے، میں نے بتایا کہ ٹریمپولائن جمناسٹک کا ایونٹ ہے۔ تو پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ جمناسٹک میں کتنے ایونٹ ہوتے ہیں میل فیمیل کے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ لاسٹ کویشچن تھا ان کا، میل فیمیل کے ایونٹ پوچھے تھے انہوں نے مجھ سے کہ کتنے اس کے ہوتے ہیں، میل کے کتنے ایونٹ آتے ہیں جمناسٹک میں اور فیمیل کے کتنے آتے ہیں۔ اس کے بعد جو چیئرمین تھے انہوں نے دوبارہ سے جنرل نالج کے کویشچن پوچھنے شروع کر دیے، کیونکہ میں نے اپنا جو فیورٹ سبجیکٹ تھا وہ اسپورٹس نیوٹریشن بتایا تھا، تو شاید انہوں نے یہ چیز کو آبزرو کیا اور انہوں نے مجھ سے ڈوپنگ سے ریلیٹڈ ہی کویشچن پوچھ لیے، اور یہ میری لک تھی کہ انہوں نے مجھ سے یہ پوچھا، مجھے یہ آتا تھا۔ ڈوپنگ سے ریلیٹڈ انہوں نے 5-6 کویشچن مجھ سے پوچھے کہ ڈوپنگ کیا ہے، ڈوپنگ کی جو کرنٹ وہ جو ہے اس کی واڈا جسے ہم کہتے ہیں WADA جو کرنٹ آرگنائزیشن ہے اس کا پوچھا۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیوں کرتے ہیں ڈوپنگ، وہ بتایا میں نے۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ڈوپنگ کے ٹیسٹ کون کون سے ہیں، کون کون سے سیمپل لے کے آپ اس کو ٹیسٹ کریں گے، وہ بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ہائیسٹ بلڈنگ کون سی ہے اس کی، پورے مطلب پاکستان کی ہائیسٹ بلڈنگ کون سی ہے، وہ بتایا میں نے۔ اور پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ کون سے ایسے 2 شہداء ہیں جن کو زہر دے کے شہید کیا گیا تھا کربلا سے ریلیٹڈ، تو ایک تو حضرت حسن تھے، ان کا نام میں نے بتایا کہ حضرت حسن کو زہر دیا گیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ سیکنڈ نیم بتایا، میں نے کہا سیکنڈ میں اس کے بارے میں شیور نہیں ہوں، تو انہوں نے پھر خود بتایا کہ حضرت حمزہ، دوسرے جو تھے وہ حضرت حمزہ تھے اور ایک حضرت حسن تھے۔ اور پھر انہوں نے فرانس کا کیپٹل پوچھا جو کہ پیرس تھا۔ مطلب یہ ٹوٹل میرا انٹرویو تھا اس دفعہ کا۔ اور ایک پرسنل ایڈوائز ہے میری، اگر آپ کو کوئی کویشچن نہیں آتا تو ڈائریکٹ سوری کہنے کے بجائے آپ کویشچن کو مولڈ کر سکتے ہیں، آپ جواب دے سکتے ہیں ادر وے میں۔ میں نے جو پہلے انٹرویو دیا تھا اس سے میری یہی غلطی تھی کہ میں ہر سوال پہ چیئرمین کو سوری پہ سوری کہہ رہی تھی، کیونکہ ایکسپیرینس اتنا نہیں تھا، تھوڑا نروس تھی میں اس انٹرویو میں۔ تو بعد میں جب میں نے خود کو امپروو کیا تو میں نے یہ چیز سیکھی کہ ڈائریکٹلی سوری کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ اٹ، تو اس سینٹینس کا ان پہ ایک پازیٹیو افیکٹ پڑتا ہے، تو وہ پھر خود آگے سے بتا دیتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا وے ہوتا ہے آنسر کرنے کا، وہ سارا کانفیڈنس ہی صرف چیک ہو رہا ہوتا ہے۔
نالج تو ہماری چیک ہو جاتی ہے ٹیسٹ میں ہی، لیکن انٹرویو میں ہمارے جو ہے وہ کانفیڈنس چیک ہوتا ہے.